मुबारक अला सय्यदना मोहम्मद व आले मोहम्मद। ये कहानी आज की नहीं है माँ जी, ये कहानी 2013 की है। 2013 में भी उस्मान डार जीता था। और जब इमरान खान साहब ने जब 4 हलकों की बात की तो इसलिए की थी कि आइंदा से कभी कोई इलेक्शन ना चोरी करे, लेकिन किसी ने उस पे गौर नहीं किया। इस इलेक्शन से पहले मैंने बारहा ये बात की कि ये इलेक्शन आपको एक मौका दे रहा है कि पाकिस्तान को आप एक नई सुबह दें। जो 9 अप्रैल की रात पाकिस्तानी अवाम के साथ जुल्म हुआ, जो साजिश हुई, और आज मोहम्मद जुबैर के कहने के बाद तो क्लियर हो गया क्यों उस वक्त आर्मी चीफ बाजवा साहब साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ साहब से क्यों मुलाकातें कर रहे थे, किस लिए कर रहे थे। क्या ये अपने हल्फ की पासदारी है? इसलिए इमरान खान साहब ने मेरे सामने अडयाला जेल में बैरिस्टर गौहर चेयरमैन तहरीक इंसाफ खड़े हुए यहां पे 2 बार ये बात इमरान खान ने की है। एक बार पहले जब मैं उनसे मिला महीना पहले, और एक बार ईद से पहले आखिरी मुलाकात मेरी और बैरिस्टर साहब की जब हुई, इमरान खान साहब ने कहा कि हमारी 184(3) की पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में पड़ी है। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब को चाहिए कि इलेक्शन पे जो डाका पड़ा है, जो आज ये फॉर्म 45 के हमारे MNAs आए हुए हैं, ये कितने शर्म की बात है, ये कितने अफसोस की बात है कि अवाम ने जिनको वोट दिया, अवाम ने जिनको पास किया, 178 तारीख ये क्लियर करेगी, तारीख ये साबित करेगी। ये लफ्ज ज़हन में याद रखें। 178 हमारी सीटें हैं, कम से कम 17 सीटें हैं मियां नवाज शरीफ साहब की जमात की, जिसमें मियां साहब खुद हार चुके हैं, जिसमें उनके भाई शहबाज शरीफ हार चुके हैं, जिसमें उनकी बेटी मरियम नवाज बीबी हार चुकी हैं। एहतराम अपनी जगह, लेकिन हकीकत है आज हम ये डिमांड करते हैं कि वो लोग जिनको अवाम ने वोट दिया वो आज भी सड़कों पे हैं, और जिन लोगों को सड़कों पे होना चाहिए था, जिनसे सवाल होना चाहिए था, वो आज ऐवान में बैठ के हमारी तकदीर के मुकद्दर के फैसले करें। ये फैसले हमें कबूल नहीं है। इसलिए इमरान खान साहब ने जो डिमांड किया चीफ जस्टिस से कि हमारी 184(3) की पिटीशन 4 महीनों से पड़ी हुई है, चीफ जस्टिस साहब आज आप उसको उठाइए। आज सुप्रीम कोर्ट के बाहर भी मैंने ये डिमांड की, जो खवातीन की रिजर्व सीट्स का केस चल रहा है उसमें मैं डिमांड की कि आप ये इस पे जुडिशियल इंक्वायरी कीजिए। आपने कहा था, पूरी कौम को याद है चीफ जस्टिस साहब, आपने कहा था कि 8 फरवरी का इलेक्शन पत्थर पे लकीर है। हम सब ने आपको शाबाशी दी, हम सब ने अप्रिशिएट किया कि आपके हुक्म पे इलेक्शन हो रहा है, वरना वो लोग इलेक्शन से भाग रहे थे। लेकिन चीफ जस्टिस साहब, क्या सिर्फ इलेक्शन कराना था या आजाद शफाफ भी होना चाहिए? जो इलेक्शन आजाद शफाफ नहीं है वो आइन पे डाका है, वो आर्टिकल 6 की खिलाफ वर्जी है। आर्टिकल 190 के तहत चीफ जस्टिस साहब आपको भी पता है, वकला को भी पता है, सियासी बरादरी को भी पता है, आइन समझने वालों को भी पता है, आर्टिकल 190 के तहत फौज, पुलिस, इंटर सर्विसेज, रेंजर्स, ECP, FBR, इंटीरियर मिनिस्ट्री, फॉरेन मिनिस्ट्री, डिफेंस मिनिस्ट्री, सूबाई मरकजी हुकूमतें पाबंद हैं that they have to work in aid of सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने हुक्म दिया 8 फरवरी को इलेक्शन करें। उस इलेक्शन को किसने चुराया? ये आर्टिकल 6 की खिलाफ वर्जी है। इसलिए इमरान खान साहब ने अडयाला जेल की काल कोठरी से ये इस्तदा भेजी है और ये पुरजोर मुतालबा किया है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इस इलेक्शन का ऑडिट करें और असल मैंडेट तहरीक इंसाफ के इन अवामी नुमाइंदों को, जो असल फॉर्म 45 के MNAs हैं, इनको वापस करें। आखिरी बात, जब ये असल MNAs आएंगे और जब असल वजीर आजम बैठेगा, उसके बाद जो बजट आएगा वो अवामी बजट होगा। फिर फलस्तीन पे भी आवाज आएगी, कश्मीर पे भी आवाज आएगी, और जहां तक ऑपरेशन का ताल्लुक है, कोई ऑपरेशन जो खैबर पख्तूनख्वा अवाम को काबिल कबूल नहीं, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने कोई उसको ना सपोर्ट करना है, ना उन्हें इजाजत दी है। जो इमरान खान साहब की पॉलिसी है वही सूबाई हुकूमत तहरीक इंसाफ की पॉलिसी है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। 8 फरवरी को पूरी कौम ने इमरान खान को वोट दिया, इमरान खान के सिपाहियों को वोट दिया, और अल्हम्दुलिल्लाह 2/3 मेजॉरिटी के जरिए नेशनल असम्बली में भी, सूबाई असम्बलियों में भी, सिंध में भी, KP में भी, बलूचिस्तान में हम जीते। लेकिन फॉर्म 47 के जरिए हमें हरा दिया गया। ये हमें नहीं हराया गया, पूरी कौम को कीड़े मकोड़े समझा गया। आज हम सब लोग फॉर्म 45 वाले 170 के करीब MNAs MPs सब हम लोग आज नेशनल असम्बली आए हैं और इस बात का अदा करने आए हैं, जब तक ये इमरान खान का मैंडेट
قوم کا مینڈیٹ واپس نہیں ملے گا، ہم خون کے آخری قطرے تک اس کی جدوجہد کریں گے، اور ہم اپنے مخالفین کو چیلنج دیتے ہیں. جو یہاں پر 73 لوگ ایم این اے بیٹھے ہیں جو جعلی ایم این اے ہیں. میں اجاز الحق کی والد کی قبر پہ گیا تھا، وہ یہاں اسی آپ کے میڈیا کے سامنے آ کے قرآن پاک پہ حلف دے دیں ہم اپنی پٹیشن واپس لے لیں گے، یا ہم سب لوگ قرآن پاک پہ حلف دے چکے ہیں کہ یہ سب لوگ بگوڑے ہیں، یہ ہارے ہوئے ہیں، ان کو لوگ جیلوں میں دیکھنا چاہتے ہیں. اور انشاءاللہ عمر ایوب صاحب، ہمارے بیرسٹر گوہر صاحب اور پوری پارلیمانی پارٹی، آج پارلیمانی پارٹی مکمل ہوئی ہے. اس کے بعد ہم اسمبلی میں جائیں گے اور انشاءاللہ عمر گوہر صاحب اور عمر ایوب صاحب کی قیادت میں ہماری پارلیمانی پارٹی، اصل پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوگا. ایک دفعہ پھر ہم سب وعدہ کرتے ہیں کہ ہر سیشن میں آئیں گے اور ان ووٹ چوروں کو جب تک یہ اسمبلی سے نہیں بھاگیں گے ان کا پیچھا نہیں چھوڑیں گے. کہنا صرف یہ ہے تمام فارم 47 والوں کو کہ اب تم لوگ اس چیز کے لیے تیار ہو جاؤ کہ اب 45 والے تم لوگوں کو وہ انشاءاللہ تعالی ڈنکے کی چوٹ پہ تم لوگوں کے ساتھ جس طرح ہم نے میدان میں مقابلہ کیا تھا، ہم یہاں تمہارا مقابلہ کریں گے اور تم لوگوں کو اس قابل نہیں چھوڑیں گے کہ تم لوگ یہاں پر بیٹھ سکو اس اسمبلی میں، کیونکہ اس اسمبلی میں جن کو بیٹھنے کا حق ہے وہ عمران خان کے وہ تمام سپاہی ہیں. میرا حلقہ جو ہے وہ NA57 ہے راول پنڈی سے، اور میرا مقابلہ جو تھا وہ اس شخص کے ساتھ تھا کہ جنہوں نے جو ہے چودھری عدنان کو قتل کیا ہے، چودھری تنویر کے بیٹے بیرسٹر دانیال کے ساتھ. اور بیرسٹر دانیال آج بھی یہاں پر اسمبلی میں جب گزرا ہے تو شرم کے مارے وہ مجھ سے آنکھیں نہیں ملا پا رہا تھا، کیونکہ وہ شخص جانتا ہے کہ وہ جعلی مینڈیٹ کے تحت یہاں پر اس کو لایا گیا ہے. اپنے حلقے کے NA235 کراچی کے محمد اقبال صاحب کو یہ چیلنج دیتا ہوں کہ اس کے خاندان کے صرف 3 افراد قرآن پہ یہ حلف اٹھا لیں کہ اس کا وہ جو فارم 47 ہے وہ اوریجنل ہے، تو میں اسے MNA تسلیم کر لوں گا. ورنہ اس کے علاوہ میں 1000 حلقے کے عام لوگ حلف اٹھانے کو تیار ہیں، لاکھوں لوگ حلف اٹھانے کو تیار ہیں کہ یہ چور ہیں اور چوری کے مینڈیٹ پر بیٹھے ہیں. پاکستان زندہ باد، بسم اللہ الرحمن عمران خان زندہ باد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ہمارے وہ مجاہد ہیں جنہوں نے شہباز شریف کو ہرایا. NA123 میں نے نہیں ہرایا، عمران خان نے جیل میں بیٹھے ہوئے شخص نے ہرایا، عوام نے اس کو ہرایا جو چور یہاں بیٹھا ہوا ہے، جو وزیر اعظم بنا ہوا ہے اس وقت شہباز شریف. 7734 ووٹوں سے میں نے اس کو ہرایا ہے. عمران خان کے ایک سپاہی نے وہاں اس کو شکست دی ہے. میری پٹیشن جو سی ہے اپیل سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہے. میں یہاں کہتا ہوں شہباز شریف اسمبلی میں آ کے کہہ دے، حلف دے دے آن اوتھ کہ اس کے پاس 47 اصلی ہیں، 47 کا وہ سلیکٹ ہوا ہے. میں ریزائن کر دوں گا، میں پارٹی میں کبھی نہیں ہوا، اور وہ انشاءاللہ تعالی ہارا ہوا ہے. اس کو یہاں سے خالی ہاتھ واپس بھجواؤں گا. 1 منٹ کے لیے ہماری بہن سماویہ، 1 منٹ کے لیے ہماری بہن